बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और एक खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह, कुछ डिफरेंट टॉपिक्स के साथ और कुछ मेहमानों के साथ, क्योंकि अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाना हर इंसान की ज़िम्मेदारी है और हम पे फ़र्ज़ भी है कि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं। तो बढ़ते हैं अपने आज के पहले टॉपिक की जानब, जिसकी अहमियत को हमने उजागर करना है और उस हवाले से डिस्कस करना है। पहला टॉपिक हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी, कामयाब ज़िंदगी में सेहत और सफाई का किरदार। नो डाउट कि अगर हमने कामयाब ज़िंदगी गुजारनी है, मुआशरे में कामयाब लाइफ जो है वो अपनी स्पेंड करनी है, तो इसके लिए हमारी सेहत बहुत ज़रूरी है। लेकिन सेहतमंद हम कैसे हो सकते हैं? जब हम साफ़ सफाई का ख्याल रखेंगे। दीन इस्लाम में भी है कि सफाई निस्फ ईमान है। जब हमारे इस्लाम ने हमें बता दिया है तो फिर डेफिनेटली हमें साफ़ सफाई का ख्याल रखना है और साफ़ सफाई का ख्याल रखते हुए ही हम अपनी एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हो। जब आप एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेंगे तो डेफिनेटली एक सेहतमंद मुआशरा जो है वो कायम होगा और आपकी ज़िंदगी ऑटोमेटिकली कामयाब होती जाएगी। इस पर आज हम डिस्कस करेंगे, इसकी अहमियत को उजागर करेंगे कि सेहतमंद ज़िंदगी जो है, सेहतमंद इंसान वो हमारी कामयाबी में जो उसका रोल है वो कितना ज़रूरी है और हम कैसे इस पे पूरा उतर सकते हैं। और दूसरा आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली आज के अगर सोसाइटी की हम बात करें तो नए रुझानात को अपनाना, माशरती तरक्की की ज़रूरत। हम अक्सर कहते हैं कि नहीं, जो पुरानी रवायात है, जो पुराने ख्यालात हैं, उन्हीं को फॉलो करना चाहिए, लेकिन बाज़ दफ़ा हम कामयाब नहीं हो पाते या बाज़ दफ़ा वो हमारी ज़रूरत के मुताबिक हमें उस पर हम पूरा नहीं उतर पाते। लेकिन अक्सर लोग कहते हैं कि जो आने वाले वक्त है, जो नए ट्रेंड्स हैं, उनको फॉलो करें तो डेफिनेटली आपकी जो ज़रूरतें हैं वो भी पूरी होंगी, आप कामयाब भी होंगे। तो इस पे भी आज हम डिस्कस करेंगे, इस पे भी, इसकी भी अहमियत को उजागर करने की कोशिश करेंगे। और इसके साथ साथ इससे पहले कि मेहमानों की तरफ मैं बढ़ूँ, मैं आप लोगों को बताते चलूँ कि हमारे इस टॉपिक पर अगर आप अपनी राय देना चाहें, कुछ डिस्कस करना चाहें या हमारे मेहमानों से कुछ राय लेना चाहें तो आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। नंबर हमारे स्क्रीन पर मौजूद हैं। तो बढ़ते हैं स्टूडियो में जो अपने मेहमान मौजूद है उनकी तरफ उनका तारुफ करवाती हूँ और फिर अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है स्टूडियो में जी, माहिर तालीम है रिदा तनवीर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सवेरा में खुशामदीद। कैसी हैं, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी, और रिदा के साथ जो हमारी अगली मेहमान है, इंटरप्रेन्योर से उनका ताल्लुक है, नौरीन गफ्फार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सवेरा में खुशामदीद। बहुत खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी, नौरीन साहिबा के साथ जो अगली हमारी गेस्ट हैं, बहुत अच्छे से हमें आज गाइड करेंगी क्योंकि माहिर ग़ज़ाइयत हैं, महरीन बिलाल। अस्सलाम वालेकुम। सवेरा में खुशामदीद। खैरियत से? थैंक यू सो मच फॉर इनविटेशन। थैंक यू सो मच जी। और बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। रिदा, आपसे स्टार्ट करना चाहूँगी। हमारा टॉपिक जो आज का पहला है, कामयाब ज़िंदगी में सेहत और सफाई का किरदार कितना ज़रूरी है, क्या अहमियत है इसकी? वैसे आज के ज़माने में तो मेरे ख्याल में आजकल के वक्त में ये सवाल बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, क्योंकि पहले जिस सवाल को हम शायद ग्रांटेड लेते थे, लेकिन आज अब इसकी सिग्निफिकेंस हमें नज़र आ रही है कि वो कितनी ज़्यादा है कि आप जो हैं हाथ धोने की अहमियत को पहले बताया जाता था कि हाथ धोएं, जरासीम नहीं होंगे आपके हाथों पे होंगे तो आपके अंदर नहीं जाएंगे। हाँ। अब तो ये ऐसी बात बन गई है कि जिस तरह आपके लिए सांस लेना ज़रूरी है, उतना ही आपने आपको साफ़ रखना ज़रूरी है। बिल्कुल। आप हाथ धोए बगैर अपने आप को, चेहरे को हाथ नहीं लगा सकते, खाने को हाथ नहीं लगा सकते, यहाँ तक कि आप किसी से हाथ नहीं मिला सकते। और ये वो बहुत प्राइमरी चीज़ें थी जो शायद पहले हम भूल चुके हुए थे, लेकिन मेरे ख्याल में जो आजकल के हालात चल रहे हैं कोरोना की वजह से, उसकी वजह से इस चीज़ की अहमियत जो है वो कुछ और ही ज़्यादा बढ़ गई है कि अब जो चीज़ें हम भूल चुके थे अब उन्हें वापस अपना रहे हैं। जो बहुत छोटी छोटी चीज़ें थी उनका एहसास हमें अब होना शुरू हुआ है। बिल्कुल, यानी कि हमें पहले इन चीज़ों पे फोकस नहीं था, लेकिन कोविड ने हमें इस पे फोकस करवा दिया। सही। नौरीन साहिबा, आपकी तरफ बढ़ूंगी। आप क्या समझती हैं कि कामयाब ज़िंदगी के लिए हमारी जो सेहत है वो कितनी ज़रूरी है और सेहत के साथ साथ सफाई वो कितनी ज़रूरी है हमारी? सेहत तो सबसे प्रायोरिटी है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी सेहत है तो सब कुछ है। क्योंकि आप दुनिया की कश्मकश में, कोविड से पहले की अगर हम बात करें ना, हम सारे भाग दौड़ में लगे हुए थे। सुबह शाम उठते बैठते बस भाग रहे हैं, कोई दिन नहीं देख रहे, रात ही देख रहे। पैसों की दौड़ है, बस बिजनेस की दौड़ है, नेटवर्किंग की दौड़ है, हर जगह दौड़ ही दौड़ थी। जैसे ही कोविड आया तो ये पता चला कि सबसे इम्पोर्टेंट तो आपकी इम्यूनिटी है। एग्जैक्टली। अगर आपकी कुव्वत मुदाफ़त सही है
تب جا کے آپ اس لڑائی سے, اس وائرس سے لڑ سکتے ہیں. بالکل. تو وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ. اور صفائی, جیسے آپ نے اپنی سٹارٹ میں شروع میں آپ نے جیسے کہا کہ ہمارے سب سے فارچونیٹ ہم اس لیے, ہم خوش قسمت اس لیے ہم مسلمان ہیں. بالکل. ٹھیک ہے, ہمارے لیے صفائی تو ہمیشہ سے پریورٹی رہی ہے. بالکل. اور ہم چونکہ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں, 5 وقت ہمیں باوضو رہتے ہیں, بالکل. 5 وقت ہم نے اپنے آپ کو صاف رکھنا ہے. یہ مینڈیٹری ہمارے لیے, تو بائی ڈیفالٹ ہم اس کام کے اوپر کر رہے ہیں. اور ہمارے بچے بھی اس چیز کو اب بہت زیادہ باقاعدگی سے فالو کر رہے ہیں. ہاتھ دھونا واز نیور اے پرابلم. ہم ہمیشہ جب بھی بچپن سے ابھی تک دیکھتے آئے ہیں کہ کھانا ہم نے کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا ہی دھونا ہے. یہ کوئی آج کی تو چیز ہے نہیں, بٹ اب ایمفیسائز زیادہ ہو گیا ہے, کیونکہ ویسٹ میں شاید یہ چیز زیادہ پریولنٹ نہیں تھی, لیکن ہمارے ایسٹ میں یہ تمام چیزوں کی کوئی. اور ہمیں اگر کمپیئر کریں تو ہماری امیونٹی بہت بہتر ہے الحمدللہ. جس طریقے سے ہمارے نظریے ہیں زندگی کے, ہم جا کے دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ ہے کیسا, تو اس حساب سے تو ہم بہت بہتر صحت مند بھی ہیں اور صاف ستھرا بھی رہتے ہیں الحمدللہ. بالکل, نو ڈاؤٹ. جی مہرین صاحبہ, آپ کی طرف بڑھوں گی. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایک کامیاب اگر ہم نے زندگی گزارنی ہے تو اس کے لیے پہلے فوکس ہمیں صحت پہ کرنا چاہیے یا صاف صفائی پہ؟ یہ دونوں چیزیں آپس میں سمجھتی ہوں کہ انٹر لنکڈ ہیں. اگر ہم صحت کو 4 پہلو سے دیکھتے ہیں, ہماری جسمانی صحت, روحانی صحت, سماجی صحت اور ہماری ذہنی صحت, ٹھیک ہے, اگر ہم صحت کو چاروں پہلو سے دیکھیں, وہ بندہ جو کہ صاف ستھرا کھاتا ہے, صاف ستھرا پہنتا ہے, صاف ستھرا رہتا ہے, وہ بندہ جو اپنے ذہن میں صاف ستھری سوچوں کو لے کر آتا ہے, ٹھیک ہے, اپنی ذہنی صحت کا خیال کرتا ہے, اچھی چیز دیکھنا, اچھی بات سوچنا, پازیٹیو رہنا, پھر پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہنا, یعنی جو اس کی سماجی صحت ہے, کامیاب لوگوں کے ارد گرد رہنا, کامیاب لوگوں سے مشورہ کرنا, کامیاب لوگوں کی صحبت میں رہنا, ٹھیک ہے, نیک اچھے لوگوں کی صحبت میں رہنا, اور پھر اس کی جو روحانی زندگی ہے, جو روحانی صحت ہے, جو اسپریچویلٹی ہے, یہ نماز, دین سے دوری نہ ہونا, یہ ساری چیزیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک بندے کی صحت اگر اس کی ذہنی صحت, جسمانی صحت, روحانی اور سماجی صحت اچھی ہے تو یقیناً اس بندے کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. نو ڈاؤٹ. تو اگر ہم ان سب پہلوؤں سے دیکھیں تو ہر چیز میں صفائی آ جاتی ہے. اور صفائی صرف ہمارے کپڑوں کی صفائی, یا صفائی صرف یہ نہیں کہ آپ نے صاف ستھرا کھا لیا, اس میں آپ کی وہ سب سوچیں بھی آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے, شرک نہ کرنا, برا نہ سوچنا, کسی کے بارے میں برائی نہ لے کر آنا, حسد نہ کرنا, کسی سے مقابلہ بازی نہ کرنا, کسی کا دل نہ دکھانا, اپنے دل میں کینہ نہ رکھنا, بغض نہ رکھنا. اور پھر سب سے بڑھ کے آپ کی جو, ہم چھوٹے بچوں سے کیا کہتے ہیں کہ بچے اپنی کمپنی اچھی رکھو, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ وہ بندہ اپنی کمپنی سے پہچانا چاہتا ہے, a person is known by the company he keeps, ٹھیک ہے. تو آپ کی جو پازیٹیو کمپنی ہوتی ہے, اچھے لوگوں کی کمپنی ہوتی ہے, وہ یقیناً آپ کو اچھائی کی طرف, کامیابی کی طرف لے کر جاتی ہے. اگر آپ ناکام لوگوں کے ساتھ رہیں گے, وہ لوگ جو کہ نیگیٹو سوچ رکھ رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی آپ کے اندر بھی وہ نیگیٹیوٹی آنا سٹارٹ ہو جائے گی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان سب چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے ایک کامیاب بندہ بننے کے لیے, ایک کامیاب زندگی گزارنے کے لیے. اور یقیناً صحت ہے تو اسی کے ساتھ میں سب کچھ ہے. بالکل, جان ہے تو جہان ہے. جان ہے تو جہان ہے. آپ کی فیملی لائف بھی ٹھیک ہے, آپ کی آفس لائف بھی ٹھیک ہے, آپ کی پروفیشنل لائف بھی ٹھیک ہے, اگر آپ کی صحت اچھی ہے تو. بالکل, یعنی کہ ہماری صحت ہمارے لیے بہت ضروری ہے. صحت اچھی ہوگی تو کامیاب زندگی بھی گزار سکیں گے. اچھا ریتا صاحب, آپ کی طرف دوبارہ بڑھوں گی. جیسے کہ مہرین نے بھی کہا کہ صرف صاف صفائی, ہمارا جو ہم اپنے ہاتھ پاؤں صاف رکھتے ہیں, اپنے آپ کو باہر سے صاف رکھتے ہیں, صرف وہی نہیں, ہمارا انٹرنلی سسٹم, یعنی کہ ہماری نیت, ہماری سوچ, یہ بھی جو ہے وہ صاف ہونی چاہیے. تو کس حد تک یہ لنک کرتی ہے ہماری کامیابی کے ساتھ؟ ایکچولی میرے خیال میں آپ کی شاید کسی پوائنٹ پر ہم لوگ جو باہر کیوں کہتے ہیں نا کہ ظاہری چیزوں کو اگر ہم مس کر بھی دیں, جو باطن کا آپ کے اوپر افیکٹ ہوتا ہے وہ میرے خیال میں سب سے زیادہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر ہم نوٹ کریں تو آپ اگر انٹرنلی یو آر سیٹسفائڈ نا, دیر از اے سیئنگ کہ پیس ان پیس آؤٹ نا. بالکل, اگر آپ انٹرنلی پیسفل ہیں تو دین دیٹ مینس کہ آپ کا ایکسٹرنل آؤٹ لک جو ہے وہ بھی پیسفل ہے. بالکل جی, ٹھیک ہو گیا, ویری گڈ اینڈ ویری پازیٹیو اباؤٹ جی, ٹھیک ہو گیا. اس پہ مزید بھی ہم ڈسکس کریں گے, لیکن ابھی بڑھنا چکے ایک چھوٹی سی بریک کی جانب دیکھ رہے ہیں سچ سویرا.
सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और ब्रेक पे जाने से पहले बात की जा रही थी कि कामयाब ज़िंदगी में सेहत और सफाई का क्या किरदार है। यकीनन सेहत आप साफ़ सफाई का ख्याल रखेंगे तो सेहत बेहतर होगी और जब सेहत बेहतर होगी तो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी भी कामयाब होगी। इस पे बात की जा रही थी रिदा साहिबा से, आप अपनी बात कंटिन्यू कीजिए। बिल्कुल, एक्चुअली हम बात कर रहे थे कि आपका इंटरनल जो सुकून है वो कितना मैटर करता है इस जगह पे और आपकी इंटरनल हेल्थ कितनी मैटर करती है। सो हम मेरे ख्याल में ब्रेक में भी डिस्कस कर रहे थे, इट वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, बिल्कुल, कि आपकी इंटरनल हेल्थ जो है वो इस हद तक मैटर करती है कि आपकी एक्सटर्नल हेल्थ के साथ साथ आपकी मेंटल हेल्थ का बड़ा इफेक्ट है यहाँ पर। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने या तो कोविड को सीरियस लिया ही नहीं या किसी लोगों ने ओवर सीरियस मतलब उसको सीरियस ले लिया इतना कि शायद वो डिजीज की वजह से दे माइट हैव सर्वाइव्ड इट बट दे वेंट इनटू डिप्रेशन क्योंकि दे वर अंडर द इंप्रेशन कि वी विल नॉट बी सर्वाइविंग दिस डिजीज और ये कोई क़यामत जैसी सिचुएशन है और बस इससे आगे कोई दुनिया ही नहीं है, जिसकी वजह से लोगों की मेंटल हेल्थ इतनी इफेक्ट हुई और फिर उसका इम्पैक्ट आउटसाइड क्योंकि आपकी इम्यूनिटी के ऊपर आपकी मेंटल हेल्थ का बहुत स्ट्रॉन्ग किस्म का इम्पैक्ट होता है। आई एम श्योर हमारी जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं शी कैन टेल दैट बेटर, लेकिन मैंने जितना अपने स्टडी की हुई है उससे मुझे ये अंदाज़ा है। सो उसकी वजह से क्या होता है कि लोगों की एक तो हेल्थ इफेक्ट हो रही है प्लस आप डिप्रेशन में जब जाते हैं तो आई observed कि people stop caring for themselves, वो अपनी हुलिया ख़राब करके बैठे हुए हैं और उनकी आउटलुक बिल्कुल ख़राब हो जाती है। सो आई बिलीव कि इट शुड बी अ पैरेलल काइंड ऑफ अ थिंग, आप अपनी एक्सटर्नल और अपनी इंटरनल हेल्थ दोनों को साइड बाय साइड लेकर चलें। अब बैलेंस इज ऑलवेज बेटर, वो कहते हैं ना हर चीज़ जो है वो एक मीडियम रेंज में रख के चलें तो इट हैज़ तवाज़ुन बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। तो सही जी। नूरीन साहब आपकी तरफ बढ़ूंगी, आप क्या समझती हैं जैसे कि कोविड की अगर बात करें तो कुछ लोगों ने तो बहुत ही लाइट लिया कि ये है ही नहीं और कुछ लोगों ने कहा ये तो बहुत ही अपने ऊपर हैवी कर लिया, तो इससे डेफिनेटली उनकी सेहत पे बुरा असर पड़ा। साफ़ सफाई का तो ख्याल रख रहे हैं लेकिन सेहत उनकी बहुत डैमेज होती जा रही है इस वजह से। जैसे हमारी साथ जो न्यूट्रिशनिस्ट बैठी हैं उन्होंने बड़ी अच्छी बात की थी क्योंकि सेहत का तो हम सारे कोविड में ख्याल रख रहे हैं ना अपना, सफाई का बहुत ज़्यादा, लेकिन ये साइकोलॉजिकल बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हमारे दिमाग पे पड़ा हुआ है और इमोशनली हम बहुत ज़्यादा स्कैटर हो गए इन कोविड सिचुएशन। क्योंकि बहुत सारे ऐसे जानने वाले जिनको हुआ कोविड, जिसने अपनी मोटिवेशन, मोराल अपना और जो अल्लाह के साथ जो स्पिरिचुअल बॉन्डिंग है उसके साथ जब वो कायम रहे हैं तो वो रिकवर कर गए हैं बहुत बेहतर तरीके से। ज़रा सा भी जो भी लोगों को मैंने विटनेस किया कि वो थोड़े से भी मॉरली डाउन हुए उसको अटैक कर गया कोविड बेइंतहा, क्योंकि उनके नर्व्स पे सवार हो गए कि हम नहीं बचेंगे, क्योंकि जैसी सोच वैसी मंजिल। सही। तो जब आप ये सोच लेते हैं, कोई भी चीज़ अपने ऊपर हावी कर लेते हैं ना, जैसे हमेशा कहते हैं ना जो चीज़ सोचेंगे वैसी होगी, वैसे ही होगा। अच्छा सोचोगे अच्छा होगा, बिल्कुल। जैसे काली बिल्ली गुजर गई तो बुरा ही होगा, ये ऐसा मिथ है, हमने माइंड कॉन्सेप्ट ऐसा बनाया हुआ कॉन्सेप्ट है। हाँ। तो कोविड के अंदर सेहत, सफाई सब कुछ ख्याल रखा गया, लेकिन जो इमोशनली और स्पिरिचुअली जो आपको स्ट्रॉन्ग होना है ना, वो बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है अभी भी। अब सोशल मीडिया पे अभी आजकल एक है ना बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ना, हम एक कशमकश में हैं। हम तस्वीर खींचें, हम तस्वीर ना खींचें, अगर हम खींचते हैं तो हम तस्वीर लगाएं कि ना लगाएं। रीज़न भी उसके पीछे रीज़न ये है कि हम खुद तो साइकोलॉजिकली बिल्कुल ठीक है ना, लेकिन जैसे ही हम हमारी पिक्चर लगाते हैं ऑन सोशल मीडिया, लोगों के कमेंट्स आने शुरू हो जाते हैं। वो सिर्फ इसलिए आते हैं कि वो हमारा ख्याल करते हैं, लेकिन हम मास्क के साथ ही तस्वीर लगाते रहें तो हमें कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि किसकी आंखों से किसको पहचाने। बिल्कुल। तो ये लोगों का खौफ हम पे ज़्यादा है, क्योंकि मैं अपना शेयर करती हूँ ज़्यादातर, बिकॉज आई हैव नॉट गॉन इनटू कोरोना बट आई हैव गॉन इनटू अ साइकोलॉजिकल, थोड़ा सा एक सेटबैक हो गया था। I just posted one picture and it was the early stage of corona, मार्च के कुछ dates थी, end of March। उसमें मैंने सिर्फ एक तस्वीर लगाई और मेरे जो इर्द गिर्द के मेरे दोस्त हैं ना, उन्होंने सिर्फ मुझे थोड़ा सा बकअप करने के लिए ना, we all stood in distance, थोड़ा सा डिस्टेंस रख के, क्योंकि नया वो था। बिल्कुल। उसके ऊपर वो लोगों ने कमेंट्स लिखे कि उस कमेंट्स को पढ़ के ना आई वेंट इनटू अ साइकोलॉजिकल, मैंने कहा इतनी इंटेंसिटी, इतना गुनाह कबीरा कर दिया मैंने ये तस्वीर लगा के। सो पीपल डोंट थिंक व्हाट दे राइट, क्योंकि उससे आप लोग का साइकोलॉजिकल ब्रेकडाउन होता है। तो इसकी बहुत ज़्यादा हमें सेहत के लिए, दिमागी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अच्छाई लिखें। बिल्कुल। अगर हम अच्छा सोच रहे हैं तो हमें लिखना भी अच्छा होना लिखना भी बिल्कुल एग्जैक्टली। और इसके ऊपर अगर, बिकॉज दिस इज की टू अ गुड, सक्सेसफुल, हेल्दी
environment around you, क्योंकि आप खुद मोटिवेशन से आपको ना निकालना होता है, मॉरल सपोर्ट चाहिए होता है ना, दैट इज व्हाट इट इज। बिल्कुल जी बिल्कुल। मेहरीन साहिबा आपकी तरफ बढ़ूंगी, आप क्या समझती हैं, जैसे बात की जा रही है कि हमारी जिस्मानी सेहत के साथ साथ हमारी जो दिमागी सेहत है वो हमारी कामयाब ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, तो वो कैसे हम अपने आप को बेहतर कर सकते हैं? बिल्कुल महविश, आपके क्वेश्चन के साथ और हम अभी जैसे कोविड पे बात कर रहे हैं, माइंड बहुत इम्पॉर्टेंट है फॉर बूस्टिंग योर इम्यूनिटी। आजकल बिकॉज हम सेकेंड ईयर अनफॉर्चुनेटली फेस कर रहे हैं और ये बहुत ज़्यादा लोगों को ये चीज़ देखने में आ रही है कि जिनकी इम्यूनिटी अच्छी थी उनको या तो कोविड नहीं हुआ या वो बहुत इजीली उसमें से निकल गए। सिम्टम्स इतने ज़्यादा इफेक्ट उन लोगों को नहीं हुए जिनकी इम्यूनिटी अच्छी थी। कंपैरेटिवली जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी वीक थी उनको कोविड इजीली हुआ, ठीक है, उनको सेकंड टाइम भी वो इफेक्ट हुए, ठीक है, सम केसेस सेकंड टाइम भी इफेक्ट हुए, उनकी इम्यूनिटी जिनकी वीक थी और उनको ज्यादा बैड सिम्टम्स थे। सो मैं चाहती हूँ कि मैं थोड़ा सा माइंड के इस क्वेश्चन के साथ में इम्यूनिटी को थोड़ा सा रेस कर दूं देखने वालों के लिए कि वो किस तरह से अपनी इम्यूनिटी को रेस कर सकते हैं विद द हेल्दी डाइट एंड माइंड। सबसे पहले ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है कि इम्यूनिटी आपकी कभी भी ओवरनाइट नहीं बनती, ठीक है। हम ये कभी नहीं कह सकते कि हम एक हफ्ते के अंदर हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग हो जाए। 3-4 महीने तक अगर आपकी हेल्दी डाइट है, आप अच्छा सोचते हैं, आप अच्छा सोते हैं, टाइम पे जागते हैं, आपकी वाटर इनटेक अच्छी है, आप रिलैक्स हैं, आपका ओवरऑल आपका एक लाइफ पैटर्न हेल्दी है, तो 3-4 महीने के बाद ऑटोमेटिकली आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग होती चली जाएगी। हेल्थ प्रोफेशनल्स की कंपैरेटिवली इम्यूनिटी क्यों स्ट्रॉन्ग होती है? बिकॉज वो डे टू डे बेस पे कभी टीबी के पेशेंट से मिल रहे हैं, कभी हेपेटाइटिस के पेशेंट से मिल रहे हैं, कभी वो मतलब डिफरेंट डिजीजेस से वो फाइट कर रहे होते हैं। सो डेफिनेटली उनकी बॉडी में इम्यूनिटी बेटर होती है एज कम्पेयर टू जो एक नॉर्मल बंदा होता है जिसका हेल्थ केयर प्रोफेशनल नहीं है। सो मैं ये देखने वालों से ज़रूर ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप अपने आप को मेंटली स्ट्रेस पे इतना ज़्यादा पैनिक मत करें, ठीक है। आप जितना अपने आप को रिलैक्स रखेंगे, आप अच्छा सोचेंगे, आप अच्छी डाइट लें। ऐसे लोग भी मैंने देखे जिन्होंने अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में सोन हलवे खाने शुरू कर दिए, गाजर के हलवे खाने शुरू कर दिए कि अच्छा तो मैं कोई डाइट ना करूं, ओवर ईट करूं तो जी मेरी इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो जाएगी। हाँ, ये एक लोगों का कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि हैवी डाइट। मेरे पास ऐसी भी क्लाइंट्स हैं जो कि पहले अपना प्रॉपर वेट लॉस प्लान करी थी, उसके बाद उन्होंने कहा कि डाइट नहीं करनी, इम्यूनिटी को बेस्ड करो, अच्छा करो, सब कुछ खाओ, दे गेन वेट और उनको कोविड भी हुआ। और ऐसे भी लोग थे जो कि क्वारंटीन में थे, उन्होंने उस दौरान में भी हेल्दी डाइट रखी, अपने वो नट्स भी ले रहे थे, अपनी वेजिटेबल्स भी ले रहे थे, फ्रूट्स भी ले रहे थे, प्रॉपर अपनी मीट इनटेक भी रख रहे थे, वो अपनी बैलेंस पोर्शन में अपनी डाइट ले रहे थे, ना ओवर ईट कर रहे थे और ना डाइटिंग कर रहे थे। जो हेल्दी डाइट कर रहे थे ड्यूरिंग क्वारंटीन भी वो लोग इजीली निकल गए। सही, ठीक है। सो मैंने प्रैक्टिकली ऐसे लोग देखे हैं। वही जैसे मेरी फेलो गेस्ट ने बात की कि मयाना रवि और बैलेंस रखना हर चीज़ में बहुत ज़रूरी है। सो आप हर चीज़ में अपना बैलेंस रखो, अपने लाइफस्टाइल में बैलेंस रखो। आप कभी कभी वॉक एक्सरसाइज पे भी जाएं। ऐसे लोग थे जिन्होंने कोरोना आने के बाद एक्सरसाइजेस छोड़ दी, जिम जाना छोड़ दिया, पार्क्स जाना छोड़ दिया। आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी करें, ठीक है। अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए एक्सरसाइजेस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ठीक है, अगर आप जिम नहीं जाना चाहते, आप फिटनेस ट्रेनर के पास नहीं जाना चाहते, एटलीस्ट आप किसी करीबी पार्क जाएं, ठीक है, मास्क लगा लें, आप अपने घर में ट्रेडमिल कर लें, आप घर के छत पे अपने लॉन में आप आधे पौने घंटा ज़रूर वॉक करें। वॉक एक्सरसाइज करने से नेचुरली आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, ना कि कम होगी। कुछ लोग समझते हैं कि वॉक करने के लिए या तो उनको जो ना वो बाहर जाना पड़ेगा पार्क्स में या फिर जिम ज्वाइन करना पड़ेगा, तो ये बात किस हद तक दुरुस्त है? हम वॉक घर में तो कर सकते हैं, एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। मैं विश ये किसी भी तरीके से ज़रूरी नहीं। देखो ऐसे लोग भी होते हैं, ऐसे भी शहरों से हमारे पास ऑनलाइन लोग होते हैं जिनके फॉर एग्जाम्पल आप दीर को ले लें, चित्राल को ले लें, गिलगित को ले लें, जहाँ पर बहुत ज़्यादा फीमेल्स के लिए जिम ज्वाइन नहीं कर सकती, जहाँ पे बहुत ज़्यादा पर्दा सिस्टम होता है, या ऐसे इलाके होते हैं जहाँ पर वो फीमेल्स बहुत ज़्यादा पार्क्स वगैरह में नहीं जाती, तो क्या वो वॉक करना छोड़ दें? आप अपनी रूटीन के हिसाब से एज इजी एज पॉसिबल कुछ ना कुछ फिटनेस रूटीन आप कर सकते हैं। अगर आपको इजी लगता है, बैडमिंटन कर लें, आप टेबल टेनिस कर लें। अगर कोई लड़का समझता है वो क्रिकेट खेलना चाहता है, ही कैन प्ले क्रिकेट, ठीक है, वो भी आपकी लाइक फिजिकल एक्टिविटी में कुछ भी आ जाता है। एक्सरसाइज एंड फिजिकल एक्टिविटी में आप कोई स्नूकर क्लब ज्वाइन कर सकते हैं, आप स्विमिंग कर सकते हैं, आप हॉर्स राइडिंग कर सकते हैं, कोई भी ऐसी चीज जो कि आपकी कैलोरीज को बर्न करे, कोई भी ऐसी चीज जो कि आपकी रूटीन की एक्टिविटी से चेंज हो और आपको थोड़ा सा आपका मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करे, आपकी एक्टिविटी को बढ़ाए, वो कोई भी एक्टिविटी आप कर सकते हैं। सो इसके लिए जरूरी नहीं है
کہ آپ कोई जिम ही जाएं और आप एक्सरसाइज करें, आप अपने घर पे रहते हुए भी, जैसे मैंने कहा कि अपने घर की छत पे भी वॉक कर सकते हैं, आप अपने लॉन में भी कर सकते हैं, अपनी स्ट्रीट में भी वॉक कर सकते हैं। सो जहाँ पर आप समझते हैं कि आपको कंफर्टेबल है, आप वहाँ पर अपनी फिजिकल एक्टिविटी करें, बट करें ज़रूर। जी बिल्कुल ठीक हो गया महरीन, बहुत अच्छी बात आपने कही कि देखिए जहाँ हम ये कोविड के सिचुएशन से निकल रहे हैं और निपट रहे हैं, वहाँ फिजिकल एक्टिविटी होना बहुत ज़रूरी है। मज़ीद भी इस पर डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी बढ़ते एक शॉर्ट सी ब्रेक की जानिब देते रहें सच सवेरा। सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले जिस टॉपिक पे बात की जा रही थी, कामयाब ज़िंदगी में सेहत और सफाई का किरदार, इस पे हम गुफ्तगू कर रहे थे अपने मेहमानों से। एक दफ़ा फिर आप लोगों को बताती चलूँ कि अगर आप अपनी राय का इजहार करना चाहें, हमारे मौजू पे कुछ डिस्कस करना चाहें, या हमारे मेहमानों से कोई राय लेना चाहे, तो आप हमें लाइव कॉल के ज़रिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद हैं। बढ़ते हैं मेहमानों की तरफ। रिदा, आपकी तरफ बढ़ूंगी। बात सेहत पे हो रही है, सफाई पे हो रही है और एक कामयाब ज़िंदगी पे हो रही है, लेकिन हम मौजूदा दौर में देखें, ठीक है, हम अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं, साफ़ सफाई का भी रखते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ऐसी गलती हम कर जाते हैं कि हम वो तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाते। तो इससे कैसे हम छुटकारा हासिल कर सकें? वैसे वो कहते हैं ना, इंसान जो है वो गलतियों का पुतला है। द बेस्ट थिंग हम ये कर सकते हैं कि हम अपनी पूरी कोशिश कर सकते हैं कि हम एक बैलेंस क्रिएट करके चलें। और एक जितना भी हमें, क्योंकि अभी वो हम बात कर रहे थे कि जी जो करंट सिचुएशन है ना, वहाँ पर मैं दोबारा कोट करती हूँ इस बात को कि सन त्ज़ू ने कहा था कि अगर आप अपने आप को जानते हैं और अपने दुश्मन को जानते हैं तो आपके पास एक बेहतर चांस है जंग जीतने का। लेकिन अगर ना अपने आप को जानते हैं ना दुश्मन को जानते हैं, तो उस सूरत में आपके जीतने के जो आसार हैं वो बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल नहीं। तो ये वही सिचुएशन है कि आपको नहीं पता कि आपके पास कोई वैक्सीन नहीं है, आपको पता नहीं है क्या करना है, और दुश्मन स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है दिन ब दिन। एग्जैक्टली। इस सिचुएशन में सिर्फ यही कर सकते हैं कि जो आपको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से या आपके पाकिस्तान में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ की तरफ से जो प्रोटोकॉल्स दिए जा रहे हैं, आप उनको जिस हद तक फॉलो कर सकते हैं करें। आप हाथों को धोएं, मास्क पहने, सैनिटाइज करें अपने हाथ जब पॉसिबल है, और अननेसेसरीली ट्रैवल मत करें, शॉपिंग मॉल्स अवॉइड करें, और जितना भी अपने आप को घर में, क्योंकि आपकी वजह से कोई दूसरा भी इफेक्ट हो सकता है, तो ये आप अपने ओन पर एक प्रॉपर फॉलो कर सकते हैं प्रोटोकॉल। उसके बाद इफ अ जर्म स्लिप्स इन, तो ऑब्वियसली यू हैव डन योर बेस्ट। उसके बाद बाकी अल्लाह ताला बेहतर करने वाले हैं। आप अपनी कोशिश पूरी रखें ताकि एटलीस्ट आपका ज़मीर मुतमईन है कि जी आपने यू हैव गिवन योर बेस्ट। क्योंकि स्टिल व्हाट हैपेंस इज कि मैं अपने घर में देख रही थी, 2 ऑफ माई रिलेटिव्स, वन ऑफ हिम वाज रियली केयरफुल, मेरे मामू, he was very very careful in every regard, but he got the most worst form of corona. On the contrary, हमारे एक और रिलेटिव है वो थोड़े less careful थे, उनकी फैमिली ठीक रही, although they also contracted it, but उनमें सिचुएशन इतनी वर्स नहीं थी। तो वही बात है कि अब मैं ये नहीं कह सकती कि मामू ने प्रोटोकॉल्स फॉलो नहीं किए, he followed everything, हर तरह से, सोशल डिस्टेंसिंग एंड, बट स्टिल ही कॉन्ट्रैक्टेड इट। तो आप अपनी कोशिश पूरी जारी रखें, बाकी आपकी, यानी कि हमें अपनी कोशिश जो है वो जारी रखनी चाहिए, बाकी फिर इंसान यही कर सकता है, इंसान कोशिश कर सकता है। नूरीन साहब, आपकी तरफ बढ़ूंगी, आप क्या समझती हैं कि जो हम सेहत और सफाई में तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पा रहे, या तो बहुत ज़्यादा हम केयर करने लग जाते हैं या बिल्कुल नहीं करते हैं, तो तवाज़ुन कैसे बरकरार रख सकते हैं ताकि हम एक कामयाब ज़िंदगी गुजार सकें? मियाना रवि इख्तियार करें, ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जब तक बैलेंस नहीं अप्रोच रखेंगे ना, कोई भी चीज़ की ज़्यादती इज़ नॉट गुड। क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा अच्छा करने लग जाएंगे तो भी आपकी बॉडी को आदत नहीं है ना इतनी ज़्यादा सफाई की, तो भी आप बीमार हो सकते हैं। तो मियाना रवि इख्तियार करें, हर चीज़ अपनी लिमिट में बहुत बेहतर रहती है। बिल्कुल। तो ये मेरा तो यही फ़िलासफ़ी है कि हर चीज़ मियाना रवि के साथ करें, हर चीज़ बैलेंस करके चलें। सेहत है तो सब कुछ है। अभी जो इस पूरे टेन्योर में कोविड के बाद जो पोस्ट कोरोना सिचुएशन चल रही है, एक बहुत डिफरेंट पर्सपेक्टिव लोगों के दिमाग में आ गया है। हमें कभी ये नहीं पता था कि वर्क फ्रॉम होम हम कर सकते हैं, अब हमें ये पता चल गया कि हम वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं। जब हम किसी बिजनेस के साथ किसी के साथ भी डील कर रहे हैं, तो हम कितने सारे हमारे पास सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके साथ हम इंटरेक्ट करके हम वही फिल्ट्रेशन करके अननेसेसरी मूवमेंट्स हमने बंद कर दिए हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल। बट अभी हमें मियाना रवि के साथ साथ हमें एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम सारे ये चलाते हैं ना गेम के गवर्नमेंट को ये करना चाहिए, गवर्नमेंट को वो करना चाहिए। गवर्नमेंट कर रही है अपनी सतह पे, लेकिन एज एन इंडिविजुअल हर किसी को अपना किरदार निभाना है। कि आप जैसे स्कूल्स ओपन हुए, मैं ये मिसाल देती हूँ
کہ جب اسکولز اوپن ہوئے تو ہم ہمیشہ بچوں کو نا 1-2 چیزیں ایکسٹرا دیتے تھے کہ کیئر. اب کیئر کے اندر کیا چیز آ گئی ہے کہ آپ نے کسی کو اپنی کوئی چیز شیئر نہیں کرنی تو وہ کیئر ہے. بالکل. تو یہ ہے تھوڑا سا مشکل مرحلہ ہم سب کے لیے, لیکن یہ دوسری کی زندگی کے لیے بہت بہتر ہے. تو یہ ہمیں ایز اے رسپانسبل مسلمان انڈیویجول ہیومن بینگ یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھے سے چلیں اور دوسرے کا خیال رکھنے کے لیے اپنا خیال رکھیں. بالکل, یعنی کہ اگر ہم خود سے پیار کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم دوسروں سے بھی پیار کرتے ہیں, لیکن اگر اپنی کیئر نہیں کریں گے اٹ مین کہ ہمیں ارد گرد کے لوگوں کا بھی پرواہ نہیں ہے. مہرین صاحبہ آپ کی طرف بڑھوں گی, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کس طرح ہم توازن برقرار رکھ کے اپنی صحت کو بھی بہتر رکھ سکتے ہیں اور صاف صفائی کو بھی مد نظر رکھتے ہیں؟ جیسے کہ ہم کبھی بہت ہی زیادہ صفائی کے معاملے میں کانشیس ہو جاتے ہیں اور کبھی بالکل لاپرواہی کر دیتے ہیں, تو بیلنس کیسے رکھ سکتے ہیں؟ مہوش آپ دیکھیں کہ اگر ہم کووڈ کے علاوہ باقی کی جتنی بھی ہماری ڈیزیزز اس وقت چل رہی ہیں اس میں اکثر جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ پہلے ہماری صحت و صفائی کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. فار ایگزامپل ہم ڈائبٹیز کی ایگزامپل لیتے ہیں, ویری کامن ان پاکستان, اوورسیز پوری دنیا میں. آپ اپنی دیکھو اوور ایٹ کیا, شوگری چیزیں زیادہ کھائیں, ویٹ گین کیا, فزیکل ایکٹیویٹی کا خیال نہ رکھا. اگر آپ کی جینیٹک ہے, آپ کی فیملی ہسٹری میں ڈائبٹیز ہے, تو آپ نے جیسے 30-40 کو کراس کیا اپنی ایج کے تو وہ بیماریاں ہونی شروع ہو جاتی ہیں. پہلے آپ کہتے ہیں میرا ویٹ زیادہ تھا لیکن مجھے تو یہ شوگر نہیں ہے, ہائی کولیسٹرول نہیں ہے, بی پی نہیں ہے, لیکن آپ پہ کی اندر ٹینڈنسی ہوتی ہے, اگر آپ کی ہسٹری میں ہے تو آپ کو زیادہ چانسز ہوں گے کہ آپ کو یہ بیماریاں ہو جائیں. تو اب ہم کیا کہیں گے کہ احتیاط کہاں کرنی تھی؟ احتیاط اس وقت کرنی تھی جب آپ کا وزن 60 کلو سے 90 کلو پہ ہوا تھا. جب آپ کا ویٹ 100 kg کراس کر گیا, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈائبٹیز بھی ہو گئی ہے, کولیسٹرول بھی ہائی ہو گیا ہے, بی پی بھی ہو گیا ہے, اب میرا وزن 120 کلو ہے, اب آپ کو خیال آ رہا ہے کہ میں اپنا ویٹ کم کروں. احتیاط کب کرنی تھی؟ احتیاط اس وقت نہیں کرنی جب 120 کلو پہ بیماریاں ہو گئیں. ٹھیک ہے, احتیاط اس وقت کرنی تھی جب ویٹ بڑھ رہا تھا. احتیاط اس وقت کرنی تھی جب آپ کو پتا تھا کہ فیملی ٹینڈنسی ہے اور مجھے یہ بیماریاں ہو سکتی ہیں. احتیاط اس وقت کرنی تھی. سو اس کے علاوہ اگر آپ اس کو دیکھیں, بلڈ پریشر کو دیکھیں, سیم یہی پرابلمس ہیں. پھر اگر ڈے ٹو ڈے بیس پہ آپ دیکھیں جو فاسٹ فوڈ ہوتا ہے, اگر آپ کوئی صاف چیز نہیں لیتے, کوئی کھلے ریڈی والے سے کہیں سے آپ لے رہے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ وہ پانی کون سا یوز کر رہے ہیں, اس میں اسپائسز کون سی ایڈ کر رہے ہیں, اس میں کتنی صحت و صفائی کا خیال ہے. ایسی چیزیں آپ لیں گے تو یقیناً فوڈ پوائزننگ, ڈائریا, یہ پرابلمس ہونی شروع ہو جائیں گی. جیسے گرمیاں ہوتی ہیں, ساون کے دن آتے ہیں تو لوگوں کو زیادہ گیسٹرک پرابلمس کیوں ہوتے ہیں؟ بڑی عید گزرتی ہے تو لوگوں کو زیادہ گیسٹرک پرابلمس کیوں ہوتے ہیں؟ بیکاز ہر چیز میں اوور ایٹ کرنا, صفائی کا خیال نہ کرنا, اس طرح سے اپنی مطلب کہ ہاتھ دھونا, یہ چھوٹی چھوٹی وہ چیزیں ہیں کہ جس میں کہ آپ اپنی ساری جو بیماریاں آپ کی جو جسمانی ہیں یا جو ہماری میجر ڈیزیزز ہیں, یہ سب آپ کی صحت و صفائی کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال نہ کرنے سے ہے. اور وہی چھوٹی چھوٹی چیزیں وقت پہ ٹھیک نہ ہو تو بعد میں جا کے وہ بڑے مسئلے بن جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا جی, چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے اگر اس سے پہلے کہ ہم کسی بڑے مسئلے کا شکار ہو جائیں. مزید بھی اس ٹاپک پہ گفتگو کریں گے اپنے معزز مہمانوں سے, لیکن ابھی بڑھنا ایک شارٹ سی بریک کی جانب دیکھتے ہیں سچ سویرا. سچ سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور بریک پہ جانے سے پہلے اپنے معزز مہمانوں سے ایک ٹاپک پہ گفتگو کی جا رہی تھی کہ کامیاب زندگی میں صحت و صفائی کا کیا کردار ہے. اپنے دوسرے ٹاپک کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ ہمارے ایک نامور آپا بانو قدسیہ, جن کو آپا کے نام سے جانا جاتا ہے اور فیروز پور انڈیا میں پیدا ہوئی, آج ان کا یوم پیدائش ہے, جو کہ ایک نامور پاکستانی ناول نگار ہیں, ڈرامہ نگار ہیں اور روحانیت پسند شخصیت بھی رہی ہیں. تو اس پہ ہماری ٹیم نے ایک چھوٹی سی رپورٹ تیار کی ہے, پہلے وہ دیکھتے ہیں, اس کے بعد بڑھیں گے اپنے اگلے ٹاپک کی جانب. بانو قدسیہ, جسے بانو آپا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, آپ ایک پاکستانی ناول نگار, ڈرامہ نگار اور روحانیت پسند شخصیت تھیں. انہوں نے اردو ادب میں بلند مقام حاصل کیا
और मुतअद्दिद नावल, ड्रामे और मुख्तसर कहानियां लिखीं। बानो आपा अपने लिखे नावल राजा गिद्ध के हवाले से ज्यादा पहचानी जाती हैं। इसके अलावा टेलीविजन स्टेज के लिए उर्दू और पंजाबी दोनों जबानों में भी लिखा। आपके ड्रामे आधी बात को एक क्लासिकल प्ले कहा गया। आपकी अदबी खिदमात के एवज हुकूमत पाकिस्तान ने 1983 में आपको सितारा इम्तियाज, स्टार ऑफ एक्सीलेंसी और 2010 में हिलाले इम्तियाज से नवाजा। 2012 में आपकी अदबी सलाहियतों के एतराफ में आपको पाकिस्तान अकेडमी ऑफ लीडर यानी कमाल फन का अवार्ड दिया गया। मजीद 2016 में आपकी शानदार खिदमात को तस्लीम करते हुए पाकिस्तान लाइफ कैडर फाउंडेशन ने आपको ताहयात कामयाबी यानी लाइफ अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा। बानो कुद्सिया 28 नवंबर 1928 को फिरोजपुर इंडिया में पैदा हुई। आपका आबाई नाम कुद्सिया चट्ठा है। आपके वालिद ज़राअत में ग्रेजुएट थे। तकसीम हिंद के बाद आपके अहले खाना लाहौर मुंतकिल हो गए। स्कूल के इब्तदाई तालीमी दौर से 5 क्लास में ही पढ़ते हुए मुख्तसर कहानियां लिखना शुरू कर दी। लाहौर के किनेड कॉलेज से ही ग्रेजुएशन की और फिर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से ही उर्दू अदब में मास्टर किया। बानो कुद्सिया ने पाकिस्तान के मारूफ मुसन्नफ अशफाक अहमद से शादी की। आपकी तहरीरों में हसास और इस्लाही खानदानी मुआशरती मौज़ूआत को ज़ेरे बहस लाया गया है। एक हसास अदीब ही मुआशरती नब्ज़ पर हाथ रखता है और अदब मुआशरे का रास्ता मुतय्यन करने में अहम किरदार अदा करता है। जी, तो ये जाना आपने बानो आपा के हवाले से। अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब, जो दूसरा हमारा मौजू है जिस पे हमने डिस्कस करना है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है। दूसरा हमारा टॉपिक है नए रुझानात को अपनाना, माशरती तरक्की की ज़रूरत। यकीनन हमें इस पे जो है समझने की बहुत ज़रूरत है, इसको फॉलो करने की और इसकी अहमियत को उजागर करने की बहुत ज़रूरत है। और इसको आज के दौर को मद्देनज़र रखते हुए इसको समझना बहुत ज़्यादा अहमियत का आमिल है। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। रिदा तनवीर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ नौरीन साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और उनके साथ हैं महरीन साहिबा। आप तीनों मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि हमारे इस मौजू पर अगर आप अपनी राय देना चाहते हैं, कुछ डिस्कस करना चाहते हैं, तो लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। जी रिदा साहिबा, आपकी तरफ बढ़ूंगी। आप क्या समझती हैं जो हमारा आज का दूसरा टॉपिक है कि नए रुझानात को अपनाना हमारी माशरती तरक्की की ज़रूरत है, इसकी अहमियत को उजागर करें। आपके नज़र में ये क्या नए रुझानात को अपनाना हमारी तरक्की का बाहिस बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। नए रुझानात वैसे तो हर वक्त के साथ हमने दुनिया में नए ट्रेंड्स आते देखे हैं और वो हम लोग उसके लिए वर्ड भी यूज़ करते हैं, द न्यू। तो लेकिन आज जो प्रेजेंट सिचुएशन चल रही है उसके अंदर तो इस ट्रेंड की सिग्निफिकेंस और भी बढ़ गई है। क्योंकि पहले तो हम फॉर एग्जांपल अगर इकोनॉमिकली बात करें, बिज़नेस के सेंस में बात करें, तो न्यू ट्रेंड्स हमेशा किसी बिज़नेस से आपको बेहतर बनाने की तरफ लेकर जाते थे। क्योंकि अगर आप प्रीवियस टाइम में देखें तो जी पहले हमारे वो ट्रैवलिंग का मीन्स जो होते थे, दे यूज्ड टू बी बाय कार्ट्स, हॉर्सेस वगैरह। उसके बाद वो बेहतर होते गए, वी मेड अ मोटर कार्स एंड देन वी मेड देम बेटर, और आज वी हैव द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड फॉर्म्स ऑफ ट्रैवलिंग। बिल्कुल। सिमिलरली बिजनेस के अंदर पहले हम लोगों के फिजिकल बिजनेसेस हो रहे होते थे जिनमें वी हैड टू इंटरेक्ट विद क्लाइंट्स फिजिकली, बट अब द बिजनेस कैन बी कंडक्टेड ऑनलाइन which is through Facebook, different mediums. तो न्यू ट्रेंड्स ने हमारे बिजनेस को भी काफ़ी प्रमोट कर दिया है, काफ़ी बेहतर बना दिया है कि अब आप अगर फॉर एग्जांपल आप खातून हैं, मैं खातून हूँ और मैं कहीं पर शॉप नहीं ले सकती एंड आई हैव वेरी मिनिमम कैपिटल अवेलेबल, तो मैं अपने घर से ही एक शॉर्ट बिजनेस जो है वो फेसबुक के थ्रू शुरू कर सकती हूँ। इट्स अ न्यू ट्रेंड। तो अब खास तौर पे जो कोरोना का टाइम चल रहा है इसके अंदर ये जो न्यू ट्रेंड्स आ रहे हैं, दैट्स नॉट इन बिजनेस ओनली, अब आपकी लाइफ के अंदर नए रुझानात और आ रहे हैं, लेकिन हम लोग उनको भी एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे सही तरह से, क्योंकि वो एकदम से हमारे ऊपर आए हैं और हमने उन्हें हावी किया है। बिल्कुल, हमने उन्हें अडॉप्ट करने की कोशिश नहीं की, हमने उन्हें अपने हवास पर हावी कर लिया है, जिनमें हमारा मास्क पहनना है, सैनिटाइज करना है, हाथ वॉश करना है। बिल्कुल, अगर हम इनको जस्ट चेंज लेकर चलें कि जी दिस इज जस्ट अ पार्ट ऑफ लाइफ, से यूनिफॉर्म स्कूल पहन के जाना आपके लिए जरूरी था। बिल्कुल, अब हमने इसे हावी नहीं किया, हमने इसे एक्सेप्ट किया। तो इट वाज फाइन, हमने 10-11 साल यूनिफॉर्म पहना। इसी तरह अगर आप मास्क को, सैनिटाइजेशन, हाथों को धोना एक अपने ट्रेंड का पार्ट बना लें तो आई एम श्योर कि हमारे लिए लाइफ इतनी मुश्किल नहीं रहेगी। तो हम कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हैं, एक जो तरक्की पसंद मुआशरा है वो हम कायम कर सकते हैं। नौरीन साहिबा, आपकी तरफ बढ़ूंगी। आप क्या समझती हैं कि ये जो नए रुझानात हैं, न्यू ट्रेंड्स आए दिन आ रहे हैं, हमारी लाइफ में डिफरेंट चेंजिंग्स ला रहे हैं, तो इनको अपनाते हुए हम कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हैं? बिल्कुल।
دور اندیشی کی نظر رکھنا میں ہمیشہ اپنے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں جن کو میں پڑھاتی ہوں یا جب بھی اسٹارٹ اپ بزنسز کو میں مینٹور کرتی ہوں تب ہم یہ چیز بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ یہ ضروری ہے کہ آپ نے اپنی نظر بہت زیادہ آپ نے الرٹ ہو کے چلنا ہے. ہمیشہ ہمیں بزنس کے اندر پڑھایا جاتا ہے SWOT, بالکل, اسٹرینتھ, ویکنیس, اپرچونیٹیز اینڈ تھریٹس, اور ہم بھول جاتے ہیں جب ہم چل پڑتے ہیں نا اپنے کام, ہمارا کام صحیح چلنا شروع ہو جاتا ہے تو ہم اس SWOT کو بھول جاتے ہیں. ایسے ہی اگر ہم وہ SWOT کو مد نظر رکھتے رہیں اور آن اے کوارٹرلی بیسس مینڈیٹری بنا لیں ایز این انڈیویجول بھی اور ایز اے بزنس پرسن بھی, صحیح, اگر اس کو ریوزٹ کرتے رہتے ہیں تو ہم دور اندیشی سے دیکھتے ہوئے ہم بہت جلدی وہ ٹرینڈز اپنا لیتے ہیں. اس کی مثال میں اس طریقے سے دیتی ہوں جیسے پوسٹ کووڈ سچویشن کے اندر بہت ساری انڈسٹریز ہیں جو ڈوب گئی ہیں, بالکل, لیکن ابھی بھی کچھ لوگ اس کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں میں یہ والی بات کہتی ہوں کہ ہمارا دین سکھاتا ہے کہ جو چیز خود کے لیے پسند کرتے ہو وہ اگلے کے لیے کرو. بالکل, آئی بینگ این اونر آف اے ریسٹورینٹ, اب میں خود پرسنلی باہر کھانا نہیں پسند کرتی ان دا پوسٹ کووڈ سچویشن. صحیح, کیونکہ مجھے چاہے میں کتنے بھی SOPs فالو کر لوں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کمی رہ جائے گی. بالکل, اور خدا نہ خواستہ میرے وجہ سے یا میرے ادارے کی وجہ سے کسی کو کچھ لگتا ہے تو میں کہاں پہ, مطلب یہ اپنی رسپانسبلٹی خود لینی ہے. بالکل, تو اب آپ نے سوئچ کرنا ہے, کوئی نئے نارمز کے اوپر جانا ہے, نئی انڈسٹری ایکسپلور کرنی ہے. اور اس پوسٹ کووڈ سچویشن کے اندر اتنے زبردست قسم کے ایونٹس ہوئے ہیں, جیسے راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی بہت ایکٹیو ممبر ہوں میں. ہم نے لاسٹ ایئر ابھی اسی سال ہمارا ایک بہت بڑا پچھلے کتنے سالوں سے راول ایکسپو ہوتا ہے, ہم نے اس کو ورچوئل ایکسپو کیا. دنیا بھر کے جتنے بھی لوگ تھے وہ سارے اس انٹرنیشنل ورچوئل راول ایکسپو میں پارٹیسپیٹ کیے. اور جس طریقے سے ہم ایک ورچوئل ریالٹی, آپ کو پتہ ہے نا VR, اس کے تھرو آپ جاتے تھے ریلیونٹ سیگمنٹ, ریلیونٹ کاؤنٹر کے اوپر جا کے یو کین ڈو دا پرچیزنگ, آپ ان سے بات کر سکتے ہیں, مل سکتے ہیں. تو نیو نارمل اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. بالکل, اور اس سے آپ کی مارکیٹ میں مائلیج بہت زیادہ آپ کی, دیکھیں جو آپ کا فزیکلی آپ کرتے تھے ایکسپو, اس میں آپ کے جو پاکستان کے اندر ہیں جو ٹوین سٹیز میں لوگ ہیں وہ وزٹ کرتے. جب آپ ورچوئل میں چلے گئے تو آپ کی گلوبل آؤٹ ریچ بڑھ گئی. صحیح, تو اس میں اب یہ ہم آگے چلیں گے تو میں اور بھی بتاؤں گی. بالکل, آگے بھی ہم اس پہ ڈسکس کریں گے کہ کیسے ہم ان نیو ٹرینڈز کو اپناتے ہوئے اپنی لائف کو کامیاب بنا سکتے ہیں. ابھی بڑھتے ہیں ایک شارٹ سی بریک کی جانب, دیکھتے ہیں سچ سویرا. سچ سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات کی جا رہی تھی کہ جو نیو ٹرینڈز آ رہے ہیں وہ ہماری لائف میں کتنا ہمارے کامیابی کی جو وجہ ہے وہ بن سکتا ہے. تو اس پہ ڈسکس ہو رہی تھی کہ ہمارے بہت سارے کووڈ میں دیکھیں تو بہت ساری چیزیں چینج ہوئی ہیں معاشرتی, لیکن اس میں جو بدلتے ٹرینڈز آ رہے ہیں ان کو کیسے ہم اپنا سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنی رائے دینا چاہیں, اس موضوع پہ کچھ ڈسکس کرنا چاہیں تو لائیو کال کے ذریعے ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, یا ہمارے مہمانوں سے کوئی رائے دینا چاہیں تو بھی نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے, ہمیں لائیو کال کے ذریعے جوائن کیجیے. اور بڑھتے ہیں مہرین صاحبہ آپ کی طرف, آپ کیا کہتی ہیں؟ جیسے نورین صاحبہ نے بھی کہا کہ بہت ساری ایسی چینجنگز آئی ہیں, ہماری جو چیزیں وہ کمپیوٹرائز زیادہ ہو گئی ہیں ٹیکنیکلی اگر آپ دیکھیں تو یہ جو بدلتے ٹرینڈ ہے, نیو جو رجحانات ہیں, اس سے ہماری جو معاشرتی ترقی ہے وہ واقعی ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں یا یہ آنے والے وقتوں میں ہمیں نقصان کی طرف لے کے جائیں گی؟ بالکل پہوش, کچھ لوگوں کا یہ جب سے کووڈ-19 آیا تو کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ ایک کوئی عذاب ہے, ایک وبا ہے, ایک عذاب ہے جو کہ نہ صرف پاکستان پہ بلکہ پوری دنیا پہ آیا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک آزمائش ہے, اللہ کی طرف سے ہم سب کی یہ آزمائش ہے کہ اس آزمائش کی گھڑی میں, اس مشکل گھڑی میں ہم کس طرح بیہیو کرتے ہیں. ہم اس وبا کو اچھے طریقے سے لیتے ہیں یا ہم اس میں بھی کوئی برائی کا پہلو نکالتے ہیں. جیسے ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں عمران خان, انہوں نے بھی کہا کہ آپ اس سچویشن میں بھی اپرچونٹی کا پہلو دیکھیں کہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی اپرچونٹی ضرور ہوگی. کیا ہم نے کبھی سوچا تھا کہ ہم
हम स्कूल के बच्चों को कभी स्कूल भेजने की जगह उनको ऑनलाइन पढ़ाएंगे? क्या हमने कभी सोचा था कि वो लोग जो अब शॉप्स पे जिनकी बार्गेन थी, लोग आते थे गाड़ियाँ बार्गेन पे आके देखते थे, वो सारे लोग जो है ऑनलाइन चले जाएंगे? स्कूल कॉलेजेस के यूनिवर्सिटीज़ के वो बच्चे जो पहले पार्क्स जाते थे, अपनी किड्स जो थे वो अपनी गेम्स के लिए जाते थे, वो इंडोर गेम्स पे हो जाएंगे? पेरेंट्स ने कितना टाइम अपने बच्चों के साथ स्पेंड करना शुरू कर दिया जब वो वर्क फ्रॉम होम हो गए। सो कहने का मतलब ये है कि हमारा जो टोटल लाइफस्टाइल था 2020 में हमने एक नई जिंदगी देखी है। और मैं नहीं समझती कि कोविड-19 से रिकवर करने के बाद या वैक्सीन आ जाने के बाद भी हमारी ज़िंदगी कभी वो पहले जैसी हो सकती है जैसी कि कभी होती थी। बिकॉज इस 1 साल में या 1.5 साल में वो इतनी चेंजेस आ चुकी हैं हमारी लाइफस्टाइल में, जो अब हमारे बिजनेस की, एजुकेशन की, हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी हैं। लेकिन आप देखेंगे इसमें कामयाब लोग इस तमाम सिचुएशन में वही हुए हैं जिसने इस तमाम चीज़ में अपॉर्चुनिटी को देखा। बिल्कुल। और फिर उन्होंने बजाय इसके कि अपने कारोबार बंद कर देने के, उन्होंने उसको ऑनलाइन पे शिफ्ट किया। ठीक है, और फिर हिम्मत नहीं हारी, उन्होंने वो मायूस नहीं हुए, हिम्मत नहीं हारी। सो एजुकेशन को ऑनलाइन कर दिया, अपने बिजनेस को ऑनलाइन कर दिया, अपनी टोटल लाइफस्टाइल को लोगों ने जब नए ट्रेंड्स को अपनाया, नई अपॉर्चुनिटीज को अपनाया, तो अपॉर्चुनिटीज के होते हुए देखिए पहले कितनी शॉपिंग होती थी, हम मॉल जाते थे और फिर वहां जाके शॉपिंग होती थी। ठीक है, लेकिन अभी अगर आप रिसेंट मैं एक इंटरव्यू देख रही थी जितने हमारे जो लीडिंग ब्रांड्स हैं, क्लोथिंग ब्रांड्स हैं, ये कह रहे थे कि हमें ऑनलाइन इतने ऑर्डर्स आए बड़ी ईद और छोटी ईद के कि हमारे लिए वो ऑर्डर्स भेजना मुश्किल हो गया। सही, पहले हमारे पास इतने ऑनलाइन ऑर्डर्स नहीं आते थे बिकॉज लोग खुद ही जाके ले लेते थे, लेकिन ऑनलाइन के ऑर्डर्स इतने ज़्यादा आए कि उनको अपने लिए लेबर बढ़ाना पड़ा, उनको अपनी स्ट्रैटेजीज बढ़ानी पड़ी कि वो ऑर्डर्स वो ऑनलाइन को फुलफिल कर सकें। इसका मतलब ये हुआ कि अब हम आहिस्ता आहिस्ता उन न्यू ट्रेंड्स की तरफ जा रहे हैं, वो न्यू बिजनेसेस की तरफ जा रहे हैं, उस एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं जो कि पहले नहीं था। और अगर हम इन सब चीज़ों को कोप अप नहीं कर सकते तो मेरे ख्याल से वो बंदा फिर इस आजमाइश में कामयाब नहीं हो सकता। सो आजमाइश में वो ही निकलेगा जो कि नए रुझानात को अपनाएगा, उसमें पॉजिटिविटी देखेगा कि किस तरीके से कोई पॉजिटिव पहलू निकालें, कोई मुमकिन का पहलू निकालें कि हम अपने आप को डेफिनेटली सेफ भी रखें इस बीमारी से, अपनी फैमिली को भी सेफ रखें। अब वो जो बंदा ऑनलाइन ऑर्डर करे उसकी नीयत तो यही है ना कि मॉल ना जाना पड़े, बच्चों का एक्सपोजर ना हो, ऑनलाइन जो है होम डिलीवरी पे घर को पे ऑर्डर मंगवा लिया या घर पे खुद कुक कर लिया, वो भी आपने जो है वो होम डिलीवरी ना करवाई। सो डेफिनेटली आपकी जो लाइफ है वो बहुत इफेक्ट है, हर किसी को ये करना चाहिए बिकॉज इस तमाम पहलू में जितना सेफ रहेंगे इतना अपनी जिंदगी को बचा सकेंगे। लोग इसको पॉजिटिविटी की तरफ लेके जा रहे हैं, वहाँ कुछ लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, इन जो न्यू ट्रेंड्स आ रहे हैं उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे। लेकिन मैं भी देखें पे उस वही लोग नुकसान भी उठा रहे हैं। ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो अभी तक ये कहते हैं कि कोविड-19 है ही नहीं। बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बीमारी है ही नहीं, हमारी फैमिली में तो किसी को नहीं हुआ, जब होगा तो फिर हम मानेंगे। लेकिन फिर जब इस किस्म के वाकयात हुए और फिर इतना ज़्यादा ये रैपिड हो गया कि हर सुनने में आपको आ रहा है कि फलां के घर पे हुआ है, ऑलमोस्ट हर बंदा जो है अब इससे इफेक्ट हो रहा है। तो अब जो है तो बहुत से लोगों को इस बात पे यकीन आ रहा है, तो जितनी जल्दी आप इसको डिनाइल ना करें, आप जितने जल्दी इसको एक्सेप्ट करेंगे और फिर जितने जल्दी एक्सेप्ट करके अपने लिए पॉसिबल वेज निकालेंगे कि इससे हम निकल सके। हमें नहीं पता वैक्सीन कब तक आती है, सो हमने अपनी लाइफ को बिल्कुल बंद नहीं करना। ठीक है, हमने इस तमाम पहलू में भी कोई अपनी ब्रेड एंड बटर, बहुत से लोग जो जिनकी इकोनॉमी खराब हुई है, जो लोग जॉबलेस हुए हैं, घर बैठ गए हैं, जिनकी जॉब्स चली गई हैं, वो लोग यही सोच रहे हैं कि हम कहीं और जॉब ढूंढे। ठीक है, जबकि जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं वो तो डाउन साइजिंग का सोच रहे हैं। ठीक है, सो अब हमारे पास क्या चीज़ रह जाती है, अल्टीमेटली वी गो फॉर ऑनलाइन। ठीक है, हर एक वो जो स्मार्टफोन पे जो आप पहले ऐप्स गेम्स खेला करते थे, उसी स्मार्टफोन को अगर हम ऑनलाइन के लिए यूज़ करें तो आप सिर्फ अपने फ़ोन से कमा सकते हैं। बिल्कुल ऐसे हो गया। रिता साहब, आपकी तरफ बढ़ना चाहूँगी। जैसे बात हो रही है कि बहुत सारी कंपनीज हैं वो डाउन हो चुकी हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, एम्प्लॉयज़ हैं जो अदर वे ढूंढ रहे हैं कि तरक्की का उनको कोई और मौका मिल जाए, लेकिन लोगों में अवेयरनेस नहीं है इस चीज़ की कि वो न्यू ट्रेंड से फ़ायदा उठा सकते हैं, तो वो उनको कैसे अवेयर किया जा सकता है? सबसे प्राइमरी अवेयरनेस तो अगर कोई अपने ओन पर करना चाहे तो सिंस मैं खुद रिसर्च की स्टूडेंट हूँ तो मैं सबको यही मशवरा देती होती हूँ कि रिसर्च करें अपने ओन पर। अब तो वो वाला सिलसिला भी नहीं रहा कि आपने लाइब्रेरीज़ में जाकर ये जगह जगह जाना है। आप गूगल पे जस्ट एंटर समथिंग और गूगल विल गिव यू मल्टीपल ऑप्शंस कि जी आप यहाँ से चेक कर लें, वहाँ से। तो रिसर्च इज़ रियली इंपॉर्टेंट। किसी भी फील्ड में किसी भी टाइम पर रिसर्च गोज़ अ लॉन्ग वे।
آپ ریسرچ کریں, دیکھیں کہ آپ کے بزنس یا آپ کی جو ٹیلنٹس ہیں ان سے ملتے جلتی کیا چیزیں اویلیبل ہیں, کیا آپشنز اویلیبل ہیں, آپ ان کو اڈاپٹ کریں. صحیح. اس کے بعد سملرلی اگر آپ کو ہیلپ چاہیے تو اگین آپ کو ڈفرینٹ کنسلٹنٹس جو ہیں وہ آپ کو گوگل پہ ان کے نمبرز, ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کے, اب تو انفیکٹ آپ کو کسی کو فون بھی نہیں کرنا پڑے گا کہ آپ کو بل کی ایشو, اب تو سارا زوم اور آپ کی گوگل میٹ وغیرہ یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں جہاں پہ یو کین ہیو اے پلیٹ فارم ویئر یو کین ہیو میٹنگ اینڈ یو کین گیٹ آئیڈیاز, اور ان کی بھی انکم ہو جاتی ہے جنریٹ, یو آر پیئنگ دیم اینڈ یو آر گیٹنگ این آئیڈیا آن وچ یو کین ورک اینڈ میک یور لائف اسٹائل بیٹر. سو ریسرچ اینڈ دس کائنڈ آف ایکٹیویٹی کمبائنڈ ہیلپس اینڈ اٹ گوز اے لانگ وے. سو بجائے گوئنگ ان ٹو کمپلیٹ ڈپریشن اینڈ جسٹ تھنکنگ کہ کوئی اب اس سے وے آؤٹ ہی نہیں ہے, تو ہر جگہ پہ کہتے ہیں نا دیر از سلور لائننگ ٹو ایوری کراؤڈ, اور آپ آلویز ٹرائی ٹو لک فار این اپرچونٹی ان ایوری سچویشن. تو اب آپ کو پتہ ہے کہ یہ سچویشن پریولنٹ ہے اور آپ کو نہیں پتہ یہ کب تک جائے گی, تو انسٹیڈ آف جسٹ کمپلیٹلی گیونگ اپ اور گورنمنٹ کو بلیم کرنا, لوگوں کو بلیم کرنا اور اگریسو ہو جانا, تو ٹرائی ٹو لک فار ادر آپشنز اینڈ گو فار ادر اپرچونیٹیز جو آپ کو آپ کے حالات کو بہتر بنا سکتی ہیں, آپ کے روزگار کو واپس جسے کہتے ہیں نا اپنی جگہ پر کھڑا کر سکتے ہیں. صحیح, یعنی کہ ہمیں دوسروں کو بلیم نہیں دینا چاہیے, خود ہی کوشش کرنی چاہیے, خود ایسے ریسرچ کریں جس سے آپ کو آئیڈیاز مل سکیں, جس سے آپ کچھ سیکھ سکیں. ٹھیک ہے, آپ تک اویئرنیس نہیں پہنچ رہی, آپ تک ایسی معلومات نہیں پہنچ رہی جو نیو ٹرینڈز آ رہے ہیں ہماری معاشرتی ترقی میں, جو ہماری ضرورت بن سکتے ہیں یا جو ہمیں ہیلپ کر سکتے ہیں, تو ایسی چیزوں میں آپ خود بھی, اللہ پاک نے آپ کو عقل دی ہے, صلاحیت دی ہے سوچنے سمجھنے کی, تو اس کو تھوڑا سا یوز کریں, اس کا استعمال کریں اور خود ان چیزوں پہ ریسرچ کریں. کیونکہ بکس آپ نہیں اگر ریڈ کرنا چاہتے تو گوگل نے بہت ہی آسان وے کر دیا ہے, کسی بھی چیز کو سرچ کرنے کے لیے کسی بھی چیز پہ آپ کی وہ ہیلپ کر سکتا ہے. تو آپ تھوڑا سا اپنے مائنڈ کا استعمال کر کے ان چیزوں پہ خود فوکس کریں اور اپنی جو لائف ہے, معاشرتی ترقی جو ہے اس میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. مزید بھی اس پہ ڈسکس کرتے ہیں, لیکن ابھی بڑھنا ایک شارٹ سی بریک کی جانب دیکھتے ہیں سچ سویرا. جی ناظرین, سچ سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات کی جا رہی تھی کہ نئے رجحانات کو اپنانا, معاشرتی ترقی کی ضرورت, آئے دن جو ٹرینڈ چینج ہو رہے ہیں, آئے دن ہمارے کاروبار میں جو چینجنگز آ رہی ہیں, جو نیو ٹیکنیکس, نیو ٹرینڈز آ رہے ہیں, ان کو اپنا کے کیسے ہم معاشرتی ترقی جو ہے وہ اپنا سکتے ہیں, اس پہ ڈسکس کیا جا رہا تھا. اور نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے, اگر آپ کوئی رائے دینا چاہیں تو آپ ہمیں لائیو کال کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں. نورین صاحبہ, آپ کی طرف بڑھوں گی. نیو ٹرینڈز کی بات کی جا رہی تھی, تو جہاں لوگ نیو ٹرینڈز کو پازیٹیو استعمال کر رہے ہیں اپنے کاروبار تھوڑے سے ڈیمیج ہونے کے بعد اس سچویشن میں, تو وہاں لوگ اس کو نیگیٹو وے میں بھی استعمال کر رہے ہیں. تو کیسے ہم اس نیگیٹو جو ایک لہر ہے, نیگیٹو جو ویز ہیں, اس کو ہم ہٹا کے ان کو پازیٹیو پہ کنورٹ کر سکتے ہیں معاشی ترقی کے لیے؟ ایک تو یہ جو سوشل میڈیا کیمپین ہے, اور جیسے ردا نے کہا کہ ریسرچ کے حوالے سے بات کی انہوں نے, جی, کیونکہ اب ہر چیز آپ کے سسٹم پہ آ گئی, آپ کے ہاتھ میں, اٹس جسٹ ون کلک اور آپ کو ہر چیز مل جاتی ہے آپ کے سامنے. اب ہم لوگ سارے نا محنت کرنے سے گھبراتے ہیں, ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے. بالکل, محنت, کیونکہ محنت میں تھوڑی سی دیر ضرور لگتی ہے, لیکن ہوتی چیز ضرور ہے. دیر ہے اندھیر نہیں, دیر ہے اندھیر نہیں ہے. بالکل. ہم ایکچولی وہ جو جلدی والا ایلیمنٹ ہے نا, جی, کہ فوراً ہونی چاہیے چیز, کیونکہ پریشر بہت ہے نا. ابھی تو ہم سروائیول کی جنگ چل رہے ہیں نا سارے. بالکل. اس سال میں, کیونکہ ہمیں جو علی بابا ہے انہوں نے ایک بات کہی کہ 2020 میں جو بندہ زندہ رہ جائے گا وہ اس کے لیے سب سے بڑی سکسیس ہے. صحیح. اور جو معاشرے میں نیگیٹیوٹی اتنی زیادہ پھیل رہی ہے, اس میں قصور بھی ہم سب کا ہے, کیونکہ ہم نے کبھی یہ نہیں بتایا, ہم نے کبھی یہ نہیں سکھایا, اور نہ ہی بات کی کہ اگر ہار گئے تو کیا کریں گے. ہم نے تو ہمیشہ کہا سکسیسفل یہ ہے, سکسیس ہی ہونی ہے. بالکل. صرف اگر ہم گر گئے, چونکہ ہم اگر فیلیئرز کے اوپر بات ہی کوئی نہیں کرتا. بالکل. فیلیئر پہ بات کرنا بہت ضروری ہو گیا, کیونکہ بہت بڑے بڑے ادارے بند ہو گئے, بہت بڑے بڑے ادارے بند ہو گئے جس میں آپ میں سے, ہم میں سے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. تو جب تک ہم فیلیئرز کے اوپر بات نہیں کریں گے, اور فیلیئر سے کھڑا, کیونکہ اٹھ کے کھڑا ہونا سب سے بڑی سکسیس ہے. بالکل. اس کے اوپر کوئی نہیں بات کرتا. ایسے ہی میں بہت بار گری, بہت بار اٹھی,
بالکل ایسے ٹھیک ہے. تو ایک جرنی گزاری ہے. میں ہمیشہ اپنی ہار کے اوپر زیادہ ڈسکشن کرتی ہوں نہ کہ اپنی سکسیس پہ, کیونکہ کھڑا ہونا بہت ضروری ہے. اور ہمارے جو بچے ہیں ان کو ہم نے ایک دماغ میں ایک چیز فٹ کر دی ہے کہ تم نے پڑھنا اس لیے ہے کہ تم نے نوکری کرنی ہے. بالکل نوکری کرو گے ٹھیک ہے, اگریڈ, لیکن وہ نوکری دہاڑی تو نہیں لگانی نا. بالکل اگر آپ وائٹ کالر جاب مانگ رہے ہیں تو وائٹ کالر جاب کے کچھ تقاضے ہیں وہ پورے کرنے ہیں. بالکل ایسے ایک فلسفہ ہے, اس کی اردو مجھے نہیں آتی, INTRA انٹراپرینور اور انٹرپرینور. انٹرا اور دونوں انٹر لنکڈ ہے ایک دوسرے کے ساتھ. انٹرپرینور وہ ہے جو رسک لیتا ہے, انوویشن کرتا ہے اور وہ ہائر کرتا ہے انٹرا کو. انٹرا وہ بندہ ہے جو رسک نہیں لے سکتا لیکن ہے اس کا بزنس ایکیومین, وہ آپ کو پورا گیم نرچر کر کے دیتا ہے کہ ایسے ایسے معاملات چلیں گے اور اس طرح سے ہم چلیں گے. تو کرنٹ سینیریو میں جتنے بھی امپلائیز ہیں اگر وہ انٹراپرینور بن کے چلا سکیں گے ادارے کو تو وہ لانگ ٹرم سسٹینیبل رہیں گے اپنے لیے, اور وہ نیگیٹیوٹی کو پازیٹیوٹی میں کنورٹ کریں گے کیونکہ وہ دوسروں کے لیے نوکری کی سہولیات کریں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. نیگیٹیوٹی کو پازیٹیو میں بدلنا بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ نورین صاحبہ. مہرین صاحبہ آپ کی طرف بڑھوں گی. ہمارے دونوں ٹاپکس کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بس مہوش وہی بات ہے کہ آزمائش ہے اور اٹس اے ڈیفیکلٹ ٹائم فار ایوری ون, لیکن وہی چیز ہے کہ پازیٹیوٹی کا پہلو نہیں چھوڑنا, ہمت نہیں ہارنی. آپ اپنے آس پاس اپرچونیٹیز دیکھیں. اور ایک بہت بڑی چیز جو لوگوں میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ بہت سے ایسے کاروبار کرتے ہوئے شیم محسوس کرتے ہیں کہ فار ایگزامپل میں تو 2 لاکھ کی جاب کر رہا تھا, 2.5 لاکھ کی جاب کر رہا تھا, اب مجھے کم سیلری پہ جاب مل رہی ہے, یا یہ بزنس میرے لیے نہیں ہے. حق حلال کا کمانا, وہی بات ہے کہ سروائیول کی جنگ ہے. حق حلال کماتے ہوئے اگر آپ اس سچویشن کو نکال سکتے ہو تو آئی تھنک کچھ بھی کام کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے. اپنے آس پاس اپرچونیٹی دیکھیں, بے شک کم سے سٹارٹ کریں, کم انویسٹمنٹ سے سٹارٹ کریں, لیکن کچھ اپنا بزنس سٹارٹ کریں, کچھ اپنا بائی اینڈ سیل کا کوئی ایسا کام کریں کہ جس میں آپ کا سروائیول ہو سکے, آپ کو کسی کی محتاجی نہ ہو. اور اللہ میاں سے اچھے وقت کی امید کریں کہ ویکسین آئے اور ہم اس سچویشن سے انشاءاللہ بہت جلد نکل جائیں. انشاءاللہ بالکل. کوئی بھی کام کرتے ہوئے آپ کو جھجکنا نہیں چاہیے, چاہے وہ چھوٹا یا بڑا. تھینک یو سو مچ مہرین صاحبہ. ریتا صاحبہ آپ کی طرف بڑھوں گی. ہمارے دونوں ٹاپکس کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ سب سے پہلے جو پہلا ٹاپک تھا ہمارا صحت کے اوپر, تو میں یہی کہوں گی کہ وہ بڑی مشہور کہاوت ہے کہ جان ہے تو جہان ہے. تو اپنی زندگی کا خیال کریں. سب سے پرائمری چیز ہے کہ اگر آپ ٹھیک ہیں, آپ کی صحت برقرار ہے, سب کچھ ہے, تو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ ٹھیک ہی نہیں ہیں اور آپ کے پاس دنیا جہان کا پیسہ ہے, ہر چیز اویلیبل ہے, تو آپ وہ نہیں اس کو کسی بھی طریقے سے کہیں پر بھی انویسٹ کر کے کوئی بھی اس کا آؤٹ کم نہیں ریڈیوس کر سکتے. بالکل. اور سیکنڈلی اپس اینڈ ڈاؤنز پارٹ آف لائف. وہ کہتے ہیں نا صرف اسٹیبل مردہ ہوتا ہے, زندہ لوگوں کے پاس خوشی بھی ہوتی ہے, غم بھی ہوتی ہے, سردی اور گرمی سب چلتے ہیں. تو ان سب چیزوں کو اپنی زندگی کے ساتھ اڈاپٹ کریں تو آئی ایم شیور آپ کو زندگی میں سروائیو کرنے کے لیے, وہ کہتے ہیں نا سروائیول آف دا فٹسٹ, تو اٹ ڈزنٹ مین کہ جی وہ بس بہت اسٹرانگ بندہ ہوتا ہے. ویک لوگ ہی ہوتے ہیں کہ جو آہستہ آہستہ اپنے آپ کو اسٹرانگ بناتے ہیں. بالکل ایسے. تو بس ان چیزوں کو اڈاپٹ کریں, پریشان نہیں ہوں اور اللہ تعالیٰ سے اچھی وقت کی امید رکھیں. باقی امید پہ دنیا قائم ہے, اللہ تعالیٰ خیر کریں انشاءاللہ. جی تھینک یو سو مچ آپ تینوں مہمانوں کا, آپ لوگوں نے ٹائم دیا. اور یقیناً ناظرین آج کے موضوع سے آپ نے کچھ سیکھا ہوگا کہ اپس ڈاؤن ہماری لائف کا حصہ ہیں. اور دیکھیں ہم اس معاشرے میں سروائیو کر رہے ہیں تو ہم صرف یہ نہیں سوچ سکتے کہ بس ہماری زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی, کامیابیاں ہی کامیابی ہوں گی. ایسا نہیں ہوتا. ہم اس دنیا میں آئے ہیں تو ڈیفینیٹلی جب ہم کام کرنے کے لیے سوسائٹی میں نکلتے ہیں, معاشرے میں نکلتے ہیں, تو وہاں ہمیں کافی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. تو ایسا نہیں ہوتا کہ ہم صرف جو ہے اپنی کامیابی کی طرف جائیں, آسانیاں ڈھونڈتے رہیں اور یہ بھول جائیں کہ کوئی مشکلات نہیں آئے گی. اور سڈن جب ہمارے اوپر مشکلات آ پڑتی ہے تو ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں, ڈپریس ہو جاتے ہیں, ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, اور اس وجہ سے ہماری ذہنی اور جسمانی صحت بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو اس سے پہلے کہ ہم ذہنی اور جسمانی طور پہ معذور ہو جائیں, ڈسٹرب ہو جائیں, ہم بیمار ہو جائیں اور ہماری ترقی میں رکاوٹ آ جائے, یہ تمام سچویشن آنے سے پہلے ہمیں تیار رہنا ہے. ہمیں اپنی جو آنے والے وقت ہے اس کا سامنا کرنے کے لیے خود کو ریڈی کرنا ہے. اور اگر معاشرتی ترقی کی بات کریں تو اس معاشرتی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ہم جتنے بھی نیو ٹرینڈز آ رہے ہیں ان کو فالو کریں, لیکن پازیٹیو وے میں ان کو فالو کریں. اس طرح کے مزید بھی ٹاپکس لے کر آئیں گے اور مزید بھی ان پہ ان کی اہمیت کو اجاگر کریں گے, ان کو ڈسکس کریں گے تاکہ ہم بھی کچھ سیکھ سکیں اور آپ بھی کچھ جان سکیں. ابھی چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, اپنی ہوسٹ مہوش چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.